बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह वो खुश नसीब खातून हैं जिन्हें अल्लाह पाक के प्यारे नबी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़ौजा होने का शर्फ हासिल हुआ। आपका नाम रईल है, मगर अवाम में आप अपने लक़ब ज़ुलेखा से ज़्यादा मशहूर हैं। नाज़रीन कराम, आज हम आपको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत का खूबसूरत वाक़या सुनाने वाले हैं। गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह एक मगरबी बादशाह तैमूर की इंतहाई खूबसूरत शहज़ादी थी। 9 बरस की उम्र में आपने ख्वाब में पहली बार हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दीदार किया तो उसी वक्त उनकी दीवानी हो गई। फिर दूसरे साल ख्वाब देखा तो हालत मज़ीद ख़राब हो गई। यहाँ तक कि तीसरे साल ख्वाब में जब ये मालूम हुआ कि आप अलैहिस्सलाम शाह मिस्र हैं तो उन्होंने ये समझते हुए कि चूँकि शाह मिस्र हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, लिहाजा शाह मिस्र से शादी कर ली। लिहाजा हकीकत मालूम होने पर बेहोश हो गई। फिर आपको हातिफ गैबी से आवाज़ आई कि जिस हस्ती की आप तमन्ना रखती हैं उसके शाह मिस्र बनने तक सब्र व इस्तकामत का दामन थामे रखें। मगर आप चूँकि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हकीकत से बखूबी आगाह थीं, ना अभी तक ईमान लाई थीं, इसलिए जब हज़रत यूसुफ को देखा तो सब्र ना कर सकी, जिसकी वजह से आपको कई तकालीफ का सामना करना पड़ा। यहाँ तक कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के बकौल उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में अपना हुस्न और माल व दौलत कुर्बान कर दिया। 70 ऊँटों के बोझ के बराबर जवाहिर और मोती निसार कर दिए। जब भी कोई ये कहता कि मैंने यूसुफ को देखा है तो वो उसे बेशकीमत हार दे देती, यहाँ तक कि कुछ भी बाकी ना रहा। मगर बाद में जब ईमान ले आई और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़ौजियत में दाखिल हुई तो सिवाय इबादत और रियाज़त और तवज्जो अलैहि के कोई काम ना रहा। अगर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम दिन को अपने पास बुलाते तो कहती रात को आऊँगी, और रात को बुलाते तो दिन का वादा करती। आखिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब पूछा कि आप तो मेरी मोहब्बत में दीवानी थी तो अर्ज़ करने लगी, ये इस वक्त की बात है कि जब मैं मोहब्बत की हकीकत से वाकिफ़ ना थी। अब चूँकि मुझे हकीकत मालूम हो चुकी है, इसलिए अब मेरी मोहब्बत में आपकी शिरकत भी गवारा नहीं। उस पर जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह पाक ने इस बात का हुक्म फरमाया है और ये भी बताया है कि आपके बतन से अल्लाह पाक 2 बेटे पैदा कर देगा जो दोनों नबी होंगे, तो हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह पाक के हुक्म व हिकमत की बिना पर सर झुका दिया। याद रहे कि हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह की तौबा का ऐलान कुरान करीम में भी किया गया है, क्योंकि उन्होंने अपने कसूर का इतराफ़ कर लिया था और कसूर का इकरार तौबा ही है। लिहाजा हज़रत ज़ुलेखा को बुरे लफ्ज़ों से याद करना हराम है, क्योंकि वो हज़रत यूसुफ की सहाबिया और उनकी मुक़द्दस बीवी थीं। अल्लाह पाक ने भी उनके कसूरों का जिक्र फरमाकर उन पर गज़ब ज़ाहिर ना फरमाया, क्योंकि वो तौबा कर चुकी थी और तौबा करने वाला गुनाहगार बिल्कुल बेगुनाह की तरह होता है। नीज़ अपने मजाजी इश्क के लिए माज़ अल्लाह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और ज़ुलेखा के किस्से को दलील बनाना सख्त जहालत व हराम है, क्योंकि इश्क सिर्फ ज़ुलेखा ही की तरफ से था। हज़रत यूसुफ का दामन उससे पाक था। लिहाजा हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह का ज़िक्र हरगिज़ बेअदबी से ना किया जाए, बल्कि हर हाल में एहतराम का ख्याल रखा जाए। बहुत से बेबाक लोग हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और ज़ुलेखा के वाक़े को बढ़ा चढ़ा कर बयान करते हैं और माअज़ल्लाह उनकी शान में बहुत सी बेअदबियाँ करते हैं। ऐसे लोगों को फ़ौरन सच्ची तौबा कर लेनी चाहिए, वरना बर्बादी यकीनी है। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हज़रत ज़ुलेखा रहमतुल्लाह अलैह की शादी का वाक़या भी बड़ा अजीब है। जैसा कि दीन और दुनिया की अनोखी बातें
نامی کتاب میں ہے کہ عزیز مصر کی موت کے بعد چونکہ حضرت زلیخا تنگ و دست تھی، محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف جو کہ اب شاہ مصر بھی ہیں ان سے اپنا معاملہ ذکر کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دیں، کیونکہ آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا تو انہیں کافی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کریں گے جیسا آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگی میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں۔ چنانچہ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ جب آپ قوم کے تقریباً 1,00,000 معزز لوگوں اور وزیروں مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی پاکی ہے اس کے لیے جس نے معیشت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ عرض کی میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی ہے، میری قوت ختم ہو گئی ہے، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر اشک کرتے تھے اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین بھر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف کے پیغام لانے والے سے کہا میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب کہ میں بوڑھی اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں۔ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کی وسیلہ سے دعا کی تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا رحمۃ اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھیں اور آپ سے افراسیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ حضرت یوسف اور حضرت زلیخا رحمۃ اللہ علیہ نے اسلام میں بڑی خوشگوار زندگی گزاری، حتیٰ کہ موت نے آپ دونوں کے درمیان جدائی ڈالی۔ محترم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی نئی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی نئی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور گزارش ہے کہ ویڈیو اچھی لگی کرے تو ہمارے چینل کو اور ہماری ہر ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں اور ایک پیارا سا کمنٹس میں اللہ کا نام بھی لکھ دیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جایا کرے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔